अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो आज मैंने कोई भी वीडियो शूट नहीं की, बल्कि कल भी नहीं की थी और आज भी मैं कहीं चली गई थी, तो अभी अभी वापस आई हूँ। तो ये भी पुरानी वीडियो पड़ी थी, तो मैंने कहा चलो ये लगा देती हूँ। असल में मैं ना अपनी भांजी के घर गई थी, मतलब कि मेरी जो नंद की बेटी है उनकी तरफ गई थी। वो इधर से तकरीबन 10 किलोमीटर दूर है। तो उसकी सास को फालिज हो गया था, तो उसका पूछने के लिए गए थे। तो गए थे बस 10 मिनट के लिए गए थे, लेकिन वहाँ देर हो गई। उन्होंने खाने के लिए रोक लिया और बार बार नाराज़ हो रहे थे कि आप लोग आते ही नहीं हो और अब इतनी लेट आए हो, तो खाना खा के जाना है। फिर जल्दी जल्दी उन्होंने चिकन पुलाव बना लिया, साथ रायता, सलाद और सवैयाँ बना ली और कोल्ड ड्रिंक वगैरह मंगा ली। हमने बहुत ज़्यादा मना किया, लेकिन वो माने ही नहीं। इतना नाराज़ हो रहे थे कि आप जाते ही नहीं हैं। असल में ना टाइम ही नहीं मिलता कहीं जाने का। तो काफ़ी अरसे के बाद गए हैं, तो इतना खुश हो रहे थे हमें देख के। उसकी सास भी और सब बहुत खुश हो रहे थे। और माशाल्लाह से उनके घर में ना इत्तेफाक भी बहुत है, आपस में बहुत प्यार मोहब्बत से रहते हैं। हालांकि माशाल्लाह बहुत बड़ी फैमिली है। तकरीबन वो 6 भाई हैं, और वो जो अम्मा जिनको फालिज हुआ है उनके 6 बेटे हैं और 4 बेटियां हैं। और 6 बेटे जो हैं वो बहुएं और बेटे एक ही घर में रहते हैं। काफ़ी बड़ी सी हवेली है, तो उसमें रहते हैं। तो आपस में माशाल्लाह से इतना इत्तेफाक से रहते हैं, इतना दिल खुश होता है जब भी जाएं। तो सब कुछ वो ना अम्मा की वजह से है। उसने सबको जोड़ के रखा हुआ है। उनके हस्बैंड के तो बच्चे शायद छोटे थे जब डेथ हो गई थी, लेकिन वो देखने वालों को तो करख्त लगती है कि बहुत मिजाज की तेज़ है ये वो। लेकिन उसने ऐसे अपने बच्चों को जोड़ के रखा हुआ है ना कि इस उम्र में भी उसके बच्चे डरते हैं। हालांकि उनके बच्चों की औलाद जो है वो भी जवान हो गई है, लेकिन उनका जो आपस में इत्तेफाक है ना वो माशाल्लाह बहुत अच्छा है। तो बहुत दिल खुश होता है। अल्लाह ताला सबके घरों में ऐसे इत्तेफाक पैदा करे। तो फिर काफ़ी लेट हो गई थी जब घर आए हैं, तो खाना वगैरह भी नहीं बनाया। जो दोपहर को सालन पड़ा था वही हम तो मियाँ बीवी खा के आए थे, तो बच्चों को शवारमे मंगा के दे दिए। तो वो खुश हो गए हैं, बच्चों की भी मौजें लग गई और हमारा भी काम हो गया। बाकी आप सब सुनाओ, आप सब कैसे हो। तो रास्ते में ही हम आ रहे थे तो मौसम फिर ख़राब हो गया। 2 दिन इतनी ज़्यादा गर्मी रही है, बहुत ज़्यादा। और लाइट का इतना इशू चल रहा है ना इधर, 1 घंटा आती है 1 घंटा जाती है। तो ना तो रात को नींद पूरी होती है, मच्छर इतने ज़्यादा हैं इधर। और रास्ते में अब मौसम फिर ख़राब हो गया, बारिश और आंधी शुरू है। तो गंदम वगैरह सारी पकी हुई थी। तो बाकी अल्लाह खैर करे। वैसे ये बात बिल्कुल सच है कि जिसका रिज़्क जहाँ पे लिखा है ना वहीं उसे मिलता है। अब हमारे ख्वाब ख्याल में भी नहीं था, हमें पता भी नहीं था कि हम उधर जाएंगे नहीं जाएंगे। वैसे इरादा था कि जाएंगे, लेकिन ये नहीं पता था कि हमारा खाना उधर होगा या उनके घर से हम खा के आएंगे। तो जिधर अल्लाह ताला ने किसी का रिज़्क लिखा है ना उसने वहीं से खाना है। तो हमारा भी आज का उधर ही था। तो मेहमान वैसे भी अपना रिज़्क लेके जाते हैं, ये एक हकीकत है। और कहते हैं ना कि एक गांव में ना एक साहब की अपनी बीवी के साथ कुछ अनबन हो गई। तो अभी झगड़ा उनका ख़त्म नहीं हुआ था कि इसी असना में उनका मेहमान आ गया। तो खामद ने उससे बैठक में बिठा दिया और बीवी से कहा कि फ़लाँ रिश्तेदार मेहमान आया है, इसके लिए खाना बनाओ। तो वो गुस्से में थी, कहने लगी तुम्हारे लिए खाना है ना ही तुम्हारे मेहमान के लिए है। तो वो बेचारा बड़ा परेशान हुआ कि लड़ाई तो हमारी अपनी है, और अगर रिश्तेदार को पता चल गया तो खामखा की बातें होंगी। तो जिनको नहीं पता उन्हें भी पता चलेगा, सब रिश्तेदारों में पता चल जाएगा। तो लिहाजा उसने खामोशी से आकर मेहमान के पास बैठ गया। तो इतने में उसे ख्याल आया कि चलो बीवी अगर रोटी नहीं पकाती तो
سامنے والے ہمارے جو ہمسائے ہیں بہت اچھے ہیں، خاندان والی بات ہے۔ میں انہیں ایک مہمان کا کھانا پکانے کے لیے کہہ دیتا ہوں۔ چنانچہ وہ ان کے پاس گیا اور کہنے لگا کہ میری بیوی کی طبیعت خراب ہے، لہٰذا آپ ہمارے مہمان کے لیے کھانا بنا دیجئے۔ تو انہوں نے کہا بہت اچھا، جتنے آدمیوں کو کہیں کھانا بنا دیتے ہیں ہم۔ تو وہ مطمئن ہو کر مہمان کے پاس آ کر بیٹھ گیا کہ مہمان کو کم از کم کھانا تو مل جائے گا، تو جس سے عزت بھی بچ جائے گی۔ تو ظاہر سب عزت بچانے کے لیے تو کر رہا تھا بیچارہ۔ تو تھوڑی دیر کے بعد مہمان نے کہا کہ بھائی صاحب ذرا ٹھنڈا پانی تو لا دیجئے۔ تو وہ اٹھا کے گھڑے کا ٹھنڈا پانی لاتا ہوں۔ اندر گیا تو دیکھا کہ بیوی صاحبہ تو زاروں قطار رو رہی تھی۔ وہ بڑا حیران ہوا کہ یہ شیرنی اور اس کے آنسو۔ کہنے لگا کیا بات ہے؟ اس نے پہلے سے بھی زیادہ رونا شروع کر دیا۔ تو کہنے لگی بس مجھے آپ معاف کر دیں۔ وہ سمجھ گیا کہ کوئی وجہ ضرور بنی ہے۔ اس بیچارے نے دل میں سوچا ہوگا کہ میری بھی بخت جاگ گئے ہیں۔ کہنے لگا کہ بتاؤ تو صحیح کہ کیوں رو رہی ہو؟ تو اس نے کہا کہ پہلے مجھے معاف کر دیں، پھر میں آپ کو بات بتاؤں گی۔ خیر اس نے کہہ دیا کہ جو لڑائی جھگڑا ہوا ہے میں نے وہ دل سے نکال دیا ہے اور آپ کو معاف بھی کر دیا ہے۔ تو پلیز آپ مجھے بتاؤ کہ مسئلہ کیا ہے، رونے کی وجہ کیا، کیوں رو رہی ہو؟ تو کہنے لگی کہ جب آپ نے آ کر مہمان کے بارے میں بتایا کہ مہمان کے لیے کھانا بنا دو، اور میں نے کہا کہ نہیں، نہ تمہارے مہمان کے لیے کچھ پکے گا نہ ہی تمہارے لیے، چلو چھٹی کرو، تو آپ تو چلے گئے۔ مگر میں نے دل میں سوچا کہ لڑائی تو میری اور آپ کی ہے، اور یہ مہمان رشتہ دار ہے، ہمیں اس کے سامنے یہ پول نہیں کھولنا چاہیے تھا۔ چنانچہ میں اٹھی کہ کھانا بناتی ہوں۔ تو جب میں کچن میں گئی تو میں نے دیکھا کہ جس بوری میں ہمارا آٹا پڑا ہوتا ہے اسی بوری میں ایک سفید ریش آدمی اس بوری میں سے کچھ آٹا نکال رہا تھا۔ تو میں یہ منظر دیکھ کر سہم گئی۔ تو وہ مجھے کہنے لگا اے خاتون پریشان نہ ہو، یہ تمہارے مہمان کا حصہ تھا جو تمہارے آٹے میں شامل تھا۔ اب چونکہ یہ ہمسائے کے گھر میں پکنا ہے تو اس لیے وہیں آٹا لینے کے لیے آیا ہوں۔ مہمان بعد میں آتا ہے جبکہ اللہ تعالیٰ اس کا رزق پہلے بھیج دیتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے نا کہ کوئی بھی مہمان آئے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، ہم اسے جانتے ہیں یا نہیں، جب وہ ہمارے گھر مہمان بن کے آتا ہے نا تو ہمیں منہ نہیں بنانا چاہیے، جتنی ہو سکے اپنی طرف سے اس کی خدمت کرنی چاہیے، کیونکہ مہمان اپنا رزق خود لے کے آتا ہے اور ہمارے کھانے میں پہلے ہی وہ رزق شامل ہو چکا ہوتا ہے۔ تو ہم یہ کبھی نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے فلاں کو یہ کھلایا وہ کھلایا۔ اور کچھ لوگوں کی مجھے یہ عادتیں بہت بری لگتی ہیں کہ اگر کوئی آیا ہے، کوئی مہمان، کوئی پڑوسی بھی آیا ہے نا تو کچھ اس نے کھا لیا ہے یا کسی کو کچھ دے دیا، اس وقت تو دے دیا ہے، لیکن بعد میں کوئی مسئلہ بنا نہیں اور اس کی گنتی شروع، فلاں ٹائم اس نے یہ کھایا، یہ مانگا، یہ لیا، یہ کیا۔ تو یہ عادت بالکل بھی اچھی نہیں ہوتی کہ نہیں کرنا تو بے شک نہ کریں، لیکن یہ تو نہیں کہ ہر بندے کے سامنے اسے کرنا شروع کر دیں کہ اس نے ہمارے گھر سے یہ کھا لیا وہ کھا لیا۔ بھئی وہ مہمان ہے، وہ اپنا رزق لے کے آیا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس کا رزق دیا ہے، تو آپ کو کوئی حق نہیں بنتا کہ آپ ایسی باتیں کریں۔ تو ایسی ہمارے رشتہ داروں میں بھی کچھ لوگ ہیں جو ایسی حرکتیں کرتے ہیں، جو پہلے تو مہمان کو بلا لیتے ہیں، بعد میں بات پہ اسے بے عزت کرتے ہیں کہ ہم نے فلاں کو یہ کھلا دیا وہ کھلا دیا۔ تو ہمیں ان چیزوں سے نا تھوڑا پرہیز کرنا چاہیے۔ تو کیسی لگی میری آج کی چھوٹی سی آپ سب کو ویڈیو؟ اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجئے، اور کمنٹس میں ضرور بتائیے کہ کیا یہ میری بات سچ ہے یا میں غلط کہہ رہی ہوں کہ مہمان اپنا رزق لے کر آتا ہے۔ تو مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔